बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हारून और आप देख रहे हैं एक्सपोज डॉट। दोस्तों, हम जो इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं इसमें हम कोई भी वेबसाइट ओपन करने के लिए 3 बार www लिखना पड़ता है, जिसका मतलब है वर्ल्ड वाइड वेब। इसे सरफेस वेब और लाइट वेब भी कहा जाता है। लेकिन आपके लिए सबसे हैरत अंगेज बात यह होगी कि दिन रात इस्तेमाल कर करके जिस इंटरनेट को हम ख़त्म नहीं कर सकते, ये इंटरनेट का कुल बहुत थोड़ा सा हिस्सा है। बाकी हिस्सा ज़्यादातर आम लोगों की आंखों से ओझल होता है। अब आपके सामने आपके जहन में सवालात पैदा होते होंगे कि अगर ये इंटरनेट का बहुत थोड़ा सा हिस्सा है तो बाकी हमारी आंखों से ओझल क्यों है, हम उसे क्यों नहीं देख सकते हैं। इस ओझल इंटरनेट की अजीम दुनिया में क्या क्या छुपा हुआ है, आम लोगों से उसे क्यों छुपाया जाता है, वहाँ क्या किया जाता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इन तमाम सवालात पर हम कुछ बहस करेंगे। दोस्तों, वर्ल्ड वाइड वेब को टिम बर्नर्स-ली ने 1999 में ईजाद किया और 6 अगस्त 1991 को बाकायदा मंजर आम पर लाया। फिर ये टेक्नोलॉजी गोली की रफ्तार से तरक्की करते करते यहाँ पहुँच गई। इस तरह पूरी दुनिया सिमटकर एक कंप्यूटर की स्क्रीन पर इकट्ठी हो गई। वेब के फ़ायदे से इंसानियत मुस्तफ़ीद होने लगी, बल्कि वक्त के साथ साथ इसकी मोहताज बनकर रह गई। वक्त की तेज रफ्तारी की वजह से दस्तावेज़ात की मुंतकली खतो किताब ईमेल की शक्ल में तब्दील हो गई और कंपनियां और इदारे इसका इस्तेमाल शुरू कर दिए। एक तरफ पूरी दुनिया इस नेमत से मुस्तफ़ीद हो रही थी, जबकि दूसरी जानब डेविड चाम ने एक मजमून बअनवान सिक्योरिटी विदाउट आइडेंटिफिकेशन लिखा, जिसमें उन्होंने खबरदार किया कि वर्ल्ड वाइड वेब के हद से ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से लोग अपनी मालूमात की निगरानी से महरूम होते जा रहे हैं। लोगों को यह भी मालूम नहीं होता कि इनकी मालूमात दुरुस्त हैं या पुरानी हैं। चुनांचे जिस खदशे का इजहार डेविड चाम ने किया था, आज हर कोई ये जानता है कि गूगल, फेसबुक, व्हाट्सएप समेत दीगर वेबसाइट अपने यूज़र के बारे में इतना कुछ जानती हैं, इसके करीबी दोस्त कि सगे भाई भी इसके बारे में इतना नहीं जानते। चुनांचे उन्हीं सोर्सेज को इस्तेमाल करते हुए दुनिया की खुफिया अदारों ने जासूसी का जाल बिछा दिया। यहाँ से इंटरनेट की दुनिया में एक नया मोड़ आता है और हुकूमतें ये सोचना शुरू कर देती हैं कि इंटरनेट पर डेटा के तबादले की सिक्योरिटी के लिए कोई निज़ाम मौजूद होना चाहिए ताकि कोई डेटा चोरी न कर सके। चुनांचे इस मकसद के लिए अमेरिकी नेवी के 3 रिसर्चर्स ने यह बेड़ा उठाते हुए ऑनियन रूटिंग का निज़ाम पेश करते हैं। इस निज़ाम को इस तरह बनाया गया कि कोई भी शख्स किसी के डेटा चुरा नहीं सकता था और ना ही बगैर इजाज़त वेबसाइट को ओपन कर सकता था। लेकिन हैरत अंगेज तौर पर बड़ी तब्दीली इस वक्त आई जब अमेरिकी नेवल रिसर्च लेबॉरेटरी ने इन निज़ाम को ओपन सोर्स कर दिया, यानी हर किसी को इससे मुस्तफ़ीद होने की इजाज़त दे दी, जिसका नतीजा ये निकला कि दुनिया भर के जराइम पेशा लोगों ने इस निज़ाम को अपने घिनौने जुर्म के इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और इसी का नाम डार्क वेब है। दोस्तों, इस सारी बात को समझने के लिए तस्वीर को गौर से देखें। इस तस्वीर में बर्फ़ का एक पहाड़ समुद्र में खड़ा नजर आ रहा है। इसका थोड़ा सा हिस्सा बाहर है। इससे आप वर्ल्ड वाइड वेब यानी वो इंटरनेट समझ लें जो हम आप या सब वैसे इस्तेमाल करते हैं। फिर एक बड़ा हिस्सा ज़ेरे आपको नज़र आ रहा है, उसे डीप वेब कहा जाता है। फिर इससे भी बड़ा हिस्सा मज़ीद गहराई नीचे जो आपको नज़र आ रहा है, उसे डार्क वेब कहा जाता है। फिर डार्क वेब में रेड रूम्स होते हैं। बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती, बल्कि इस बर्फ़ के पहाड़ के नीचे जो समुंदर की तह है उसे मरियाना वेब कहा जाता है, जिस तक रसाई दुनिया के आम ममालिक की हुकूमतों को भी नहीं है। अब मैं वेब के इन 4 हिस्सों की थोड़ी थोड़ी तशरीह करने की कोशिश कर रहा हूँ। सबसे पहले वर्ल्ड वाइड वेब वो इंटरनेट का हिस्सा जिसे हम अपने कंप्यूटर या मोबाइल पर इस्तेमाल करते हैं और अच्छी तरह से इस्तेमाल करना जानते हैं। दूसरे नंबर पर इससे नीचे डीप वेब है। ये इंटरनेट का वो हिस्सा है जिस तक रसाई सिर्फ मुतलका लोगों की होती है और आमतौर पर ये मुख्तलिफ कंपनियों और इदारों के लोग इस्तेमाल करते हैं, जैसे बैंकों का डेटा या मसलन आप यूफोन की सिम इस्तेमाल करते हैं। हम इस्लामाबाद से ख़रीदते हैं सिम और फिर कराची जाकर दोबारा सिम निकालने के लिए इसके ऑफिस जाते हैं, तो वो इंटरनेट खोलकर आपकी तफसीलात जान लेते हैं कि वाकई ये सिम आपके नाम पर है, क्या आप वही हैं। ये सारा डेटा डीप वेब कहा जाता है। चुनांचे यूफोन वाले सिर्फ अपना डेटा यूफोन का डेटा ही ओपन कर सकते हैं और किसी और का नहीं। इसी तरह हर कंपनी की रसाई इसी तरह अपने डेटा तक होती है। तीसरे नंबर पर फिर डीप वेब से नीचे बारी आती है डार्क वेब की। ये इंटरनेट का वो हिस्सा है जहाँ किसी की रसाई नहीं हो सकती सिवाय इसके जिसके पास डार्क वेब की वेबसाइट का पूरा एड्रेस हो।
عام طور پر ڈارک ویب کی ویب سائٹس کا ایڈریس مختلف نمبرز اور لفظوں پر مشتمل ہوتا ہے اور آخر میں .com کے بجائے .tor یا .onion وغیرہ ہوتا ہے۔ یہاں جانے کے لیے متعلقہ ویب سائٹ کے ایڈمن سے رابطہ کرنا پڑتا ہے جو آپ سے رقم وصول کر کے ایک ایڈریس دیتا ہے۔ جب آپ پورا ایڈریس ٹھیک سے ڈالتے ہیں تو یہ ویب سائٹ اوپن ہو جاتی ہے، لیکن یاد رکھیں گوگل یا عام براؤزر پر یہ اوپن نہیں ہوتی۔ اسے اوپن کرنے کے لیے ایک ٹار براؤزر استعمال کیا جاتا ہے، یہ صرف ٹار براؤزر پر ہی اوپن ہوتی ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھ لیں کہ ان ویب سائٹس کو اوپن کرنا یا دیکھنا بھی قانوناً جرم ہے۔ اگر آپ کے بارے میں صرف اتنا پتہ چل جائے کہ آپ نے ڈارک ویب پر وزٹ کیا ہے تو آپ پر گرفتاری اور آپ کا سزا ہو سکتی ہے۔ پھر ڈارک ویب پر ریڈ رومز ہوتے ہیں، یعنی ایسے پیجز ہوتے ہیں جہاں لائیو اور براہ راست قتل و غارت گری، بچوں کے ساتھ زیادتی دکھائی جاتی ہے۔ ایسے لوگ جن کے پاس پیسہ زیادہ ہوتا ہے اور ان کی فطرت مسخ ہو چکی ہوتی ہے، وہ اس قسم کے مناظر دیکھنے کی عادی ہوتے ہیں۔ چنانچہ وہ ان ریڈ رومز میں جاتے ہیں، وہاں ہر چیز کی بولی لگتی ہے۔ مثال کے طور پر مثلاً دیکھیں، زیادتی دکھانے کے اتنے پیسے، پھر زندہ بچے کا ہاتھ کاٹنے کے اتنے پیسے، اس کا گلا دبا کر مارنے کے اتنے پیسے، یا پھر اس کی کھال اتارنے کے اتنے پیسے وغیرہ وغیرہ۔ اس کے بارے میں ہر شخص، اس کے علاوہ ہر قسم کی منشیات، اسلحہ اور جو بھی آپ سوچ سکتے ہیں وہ آپ کو وہاں بآسانی مل جاتی ہے۔ یہاں تک کہ وہاں ریٹ لگے ہوتے ہیں کہ فلاں لیول کے آدمی کو قتل کروانے کے اتنے پیسے، مثلا صحافی کو قتل کرنے کے اتنے پیسے، وزیر کو قتل کرنے کے اتنے پیسے، 16 گریڈ کے افسر کو قتل کرنے کے اتنے پیسے، ہر گریڈ کے حساب سے وہاں بولیاں لگتی ہیں۔ اسی قسم کی ایک ویب سائٹ سلک روڈ کے نام سے بہت مشہور تھی، جسے امریکی انٹیلیجنس نے بڑی مشکل سے ایڑی چوٹی کا زور لگا کر ٹریس کر کے 2015 میں بلاک کیا تھا۔ چوتھے نمبر پر مریانا ویبز۔ مریانا ویب یہ انٹرنیٹ کی دنیا کا سب سے گہرا حصہ ہے۔ حقیقی دنیا میں سمندر کا سب سے گہرا حصہ مریاناز ٹرنچ کہلاتا ہے، اسی لیے اس کے نام پر اس ویب سائٹ کا نام بھی یہی رکھا گیا۔ نیٹ کے اس حصے میں دنیا کے چند طاقتور حکومتوں کے راز رہتے ہیں، جیسے امریکہ، اسرائیل اور دیگر دجالی قوتیں۔ یہاں انٹری کسی کے بس کی بات نہیں، یہاں کوڈ ورڈز اور کیز کا استعمال ہی ہوتا ہے۔ ایک سب سے اہم بات یہ بھی سن لیں کہ ڈارک ویب میں جتنا کاروبار ہوتا ہے وہ بٹ کوائن میں ہوتا ہے۔ بٹ کوائن ایک ایسی کرنسی ہے جو کسی قانون ضابطے میں نہیں آتی ہے اور نہ ہی کوئی ٹریس ہو سکتی ہے۔ کسی کے بارے میں یہ نہیں جانا جا سکتا کہ اس کے پاس کتنے بٹ کوائن ہیں۔ ڈارک ویب پر اربوں خربوں ڈالر کا یہ غلیظ کاروبار ہوتا ہے۔ اب آخر میں اس سوال کا جواب جو اس سارے معاملے میں پڑھ کر آپ کے ذہن میں پیدا ہوگا، اس ویب سائٹ پر پابندی کیوں نہیں لگائی جا سکتی؟ تو بات یہ ہے میرے دوستوں کہ جیسے پستول یا کلاشنکوف ہم اپنی حفاظت اور سیکورٹی کے لیے بناتے ہیں، چھری سبزی کاٹنے کے لیے بنائی جاتی ہے۔ اب اگر کوئی اس چھری کو اٹھا کر کسی کا پیٹ میں گھومتے تو قصور چھری کا نہیں بلکہ اس کے استعمال کا ہے۔ چھری پر اگر پابندی لگا دی جائے تو تمام انسانوں کا حرج ہوتا ہے، لہٰذا اس کا حل یہی ہے کہ جو اس کا غلط استعمال کرے اسے عبرت کا نشانہ بنا دیا جائے اور باقی لوگوں کو اس سے پہلے ہی بتا دیا جائے کہ بھائی اس کا غلط استعمال کرو گے تو دنیا اور آخرت برباد ہو سکتی ہے۔ اسی لیے اس جو ڈارک ویب ہے وہاں جانے پر سخت سے سخت سزا دی جاتی ہے، اور آپ اگر جب وہاں جانے کی کوشش کریں گے تو آپ قانون کے شکنجے میں آ جائیں گے۔ امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ شیئر کرنا مت بھولیے گا اور لائک اور کامنٹ۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔